स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 19 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। लब्बैक या नसरल्लाह के नारे के साथ हिजबुल्लाह ने इस्राएली क़ल्ब तलबीब पर दाग़ मिसाइल, दीगर शहरों को भी बनाया निशाना। एक यहूदी खातून हलाक, दर्जनों जख्मी, आयरन डोम हुआ नाकाम। इस्राएली शहरियों में अफरा तफरी। गजा में हमास जंगजुओं के हाथों इस्राएली फौजियों की भी हलाकतों का सिलसिला जारी। मजीद 3 इस्राएली फौजी हलाक। इस्राएल ने भी हलाकतों का किया एतराफ़। हमास के पास मौजूद यरगमालियों की रिहाई के लिए जंग बंदी के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। इस्राएली फौज के सीनियर ऑफिसर्स का नेतन्याहू को पैगाम, कहा होस्टेजेस की हालत काफी नाजुक। गजा पर 400 दिन की जंग के बाद भी हमास का गलबा, हमास अब भी हावी। इस्राएली चैनल 12 की रिपोर्ट। मजीद कहा, हम जंग में किसी नतीजे पे नहीं पहुंच सके, बुरी सूरत हाल से दो चार। बहुत ज़्यादा दबाव का शिकार होने के बावजूद भी नहीं करेंगे इसराइल को तस्लीम। मलेशियाई पीएम अनवर इब्राहिम का ऐलान। हमास के शहीद रहनुमाओं का किया नेल्सन मंडेला से मुआवजा। ईरान ने फिर इसराइल को दी धमकी, कहा हम पूरी तरह से है तैयार, हमारे न्यूक्लियर प्लांट पर किसी भी तरह का हमला इसराइल के लिए साबित होगा तबाहकुन। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खमीनेई बिल्कुल महफूज। खमीनेई के कोमा में होने और उनकी सेहत से मुतालिक खबरों को ईरानी दफ्तर ने कर दिया मुस्तरद। लेबनान में ईरानी सफीर से मुलाकात की जारी की तस्वीर। रशियन एयरफोर्सेस के जंगी तैयारों की यूक्रेन पर यलगार। यूक्रेनी शहरों को बिजली फराहम करने वाले गढ़ स्टेशंस को बनाया निशाना। तारीकी में डूबे मुतादिद इलाके। सऊदी अरब में रियाद सीजन फेस्टिवल, सऊदी हुक्मरान तनकीदों की जद में। सोशल मीडिया पर इसे करार दिया जा रहा इस्लामी व सऊदी रिवायात के खिलाफ। क्या वक्फ बोर्ड ने मुंबई की मशहूर सिद्धि विनायक मंदिर पर किया दावा। मंदिर सोसाइटी के खजांची ने खबरों को बताया गलत। आदित्य ठाकरे ने भी कहा, भाजपा फैला रही है ये तमाम अफवाहें। मणिपुर में हालिया एक नदी से 3 खवातीन व 3 बच्चों की नाशें मिलने के बाद रियासत में हालात हो रहे मजीद खराब। सिक्योरिटी फोर्सेस ने संभाला मोर्चा। दुनिया भर घूमकर ज्ञान बांटने वाले मोदी आज तक नहीं जा सके मणिपुर। कांग्रेस की भाजपा पर तनकीद। जलते मणिपुर का फौरी दौरा करने का पीएम मोदी से फिर किया मुतालबा। 25 नवंबर से पार्लियामेंट का विंटर सेशन से पहले होगी मीटिंग। सेंट्रल मिनिस्टर किरण रिजिजू ने 24 नवंबर को बुलाई ऑल पार्टी मीट। बीजेपी के बटेंगे तो कटेंगे और एक है तो सेफ है के जवाब में कांग्रेस का आवाज दो हम एक है का नारा बुलंद। तकसीम की सियासत का बीजेपी पर इल्जाम। मोदी हुकूमत झारखंड के खिलाफ कर रही है काम। राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा इंडिया इत्तेहाद आइन की हिफाजत कर रहा, वहीं भाजपा व संघ आइन पर कर रहे हमले। झूठे पोपट ने कांग्रेस को कर दिया चौपट। बीजेपी एमपी संबित पात्रा ने अपोजिशन लीडर राहुल गांधी पर किया नाजिबा तबसरा। गांधी खानदान पर मुल्क को लूटने का भी लगाया इल्जाम। महाराष्ट्र में थम गया असेंबली इलेक्शन मुहिम का शोर। इंतखाबी मुहिम के आखिरी दिन शरद पवार ने अपने मुखालिफिन को दी सख्त वार्निंग। वाज़े कहा, जिन्होंने धोखा दिया उन्हें मिलेगा सबक। महाराष्ट्र के साबिक होम मिनिस्टर व शरद एनसीपी लीडर अनिल देशमुख पर हमला। हमले में अनिल देशमुख के सर पर आई चोट। 4 नामालूम अफराद के खिलाफ केस दर्ज। गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई का भाई अनमोल बिश्नोई अमेरिका में कैलिफोर्निया पुलिस के हाथों हुआ अरेस्ट। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा, हिंदुस्तान लाने की हो रही तैयारी। हिंदू मुस्लिम करने वालों के मुंह पर बड़ा तमाचा। आंध्रा के कड़पा में तेलुगु एक्टर राम चरण का दुर्गा देवी मंदिर और दरगाह अमीन पीर का दौरा। बड़ी दरगाह की जियारत कर मांगी दुआएं। भारत की पहली खातून वज़ीर आज़म, भारत रत्न इंदिरा गांधी की यौम पैदाइश। तस्वीर पर गुलाए अक़ीदत, सीएम रेवंत रेड्डी ने पेश किया ख़राज तहसीन।
BRS لیڈر ماننے کرشانک پہنچے دہلی ED سینٹرل آفس، ثبوت کے ساتھ ریونت ریڈی کے داماد کی فارما کمپنی میکس BN کے خلاف ED میں درج کرائی شکایت۔ حیدرآباد کے بنجارہ ہلز میں ایک تیز رفتار کار کی کھمبے کو ٹکر، ڈرائیور فرار، نائٹ شفٹ ملازمین کو ان کی منزلوں تک لے جانے ٹیکسی کے طور پر کار کی جاتی تھی استعمال، مقدمہ درج۔ تلنگانہ کے جوگو لامبا گدوال میں ایک خاتون نے ایک ساتھ 3 بچوں کو دیا جنم، ماں اور بچے صحت مند، ڈاکٹرز نے کہا ان کے ہاسپٹل میں پہلی بار ہوا، دیکھنے ملا ایسا کارنامہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں اچانک اچھال، 24 کیرٹ پر 1500 روپے کا اضافہ، قیمت 78,000 روپے، 22 کیرٹ 70,600 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 910 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔